मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। और एक बात और भी बहुत अच्छी तरह याद रखें, मेहमान को भी चाहिए मेजबान पे कभी बोझ ना बने, मेहमान को चाहिए मेजबान पे कभी बोझ ना बने, तो उसमें भी बहुत रिलैक्स हो इंसान। हमें ऐसा मेहमान अच्छा लगता है जो आके ना मेरे मेहमानों का मैं आपको बताता हूं, हमारे एक दोस्त हैं लाहौर में, वो मेरे पास आ गए मेहमान बन के। मैंने उन्हें कहा कि कभी कराची आओ यार, हमारे यहाँ बड़ी पुरानी दोस्ती है। अब जब वो मेहमान बन के आए ना, मेरी मुलाकात हुई, अस्सलाम वालेकुम, मैं नाम नहीं लूँगा, वो बेचारा बोलेगा क्या हाल है भाई, खैरियत, माशाल्लाह माशाल्लाह ज़बरदस्त, और सुनाओ, आ गए माशाल्लाह, दफ्तर में बैठो। उसके बाद हम भूल गए कौन आया वह, हमारे तो बीसियों काम है भाई, भूल गया ना रात का पता बेचारे ने क्या खाया है, ना सुबह नाश्ते का पता। अभी एक और मेहमान साहब आए हुए हैं, उनको भी नहीं पता। तो लेकिन मुझे पता था कि इसको बुरा नहीं लगेगा, क्योंकि अगर मुझे पता होता ना ये नाक पे मक्खी बिठाने वाला आदमी है तो मैं मेहमान बनाता ही नहीं। समझने के नहीं समझ रहे भाई, हमें हमारे पास किधर टाइम है यार, अगर हम इस तरह मेहमानों को बिठाते रहे हम तो मेहमानगिरी में ही बेड़ा गर्क हो जाएगा हमारा, दुनिया में और कोई हमारा काम रहेगा ही नहीं। तो पहले से पता होता है खानदानी मेहमान है, आ जा भाई तू, ये वो नहीं है, नाजुक मिजाज आदमी नहीं है। हाँ, आपके कोई करीबी रिलेटिव हों, मामू चाचे, वो एक अलग बात है, ये कोई आपके उस्ताद हों, बुजुर्ग हों, नॉर्मली जो दोस्त अहबाब होते हैं, तो वो आके बैठ गए, ना नाश्ते का होश है, ना डिनर का होश है, ना लंच का होश है, कोई पता ही नहीं, बेचारा खुद ही पल रहा था। बहुत अच्छा, जब भी मैं बाहर आता मुझे मुलाकात हो जाती, गपशप लगा लेते, फिर भूल जाता कोई मेहमान आया हुआ है। एक हफ्ता वो रहा यहाँ रहा है और उसका इतना दिल लगा, वो 15 दिन आया, एक हफ्ते के लिए था, 15 दिन रहा वो, और मुझे कह रहा मैं दोबारा आऊँगा। मैंने कहा इस तरह से आप 100 दफ़ा आओ। जब मेरा मूड हुआ होटल पर ले जाके खाना खिला दिया, जब मूड हुआ घर वालों से बोल दिया एक दोस्त आया हुआ भाई ज़रा अच्छा सा खाना बना दो। तो इससे क्या होता है, ना टेंशन लो, ना टेंशन बोलो ना दो। तो मैं बताने का मकसद ये है कि हम सबको ना अपनी ज़िंदगियों में इसी किस्म की तकल्लुफात से पाक ज़िंदगी गुजारनी पड़ेगी। अपनी ज़िंदगियों में ये तकल्लुफात हमें क्या करने पड़ेंगे, निकाल लें, वरना दुनिया में कोई काम नहीं कर सकते, सिवाय तकल्लुफात ही में लगे रहोगे सारी ज़िंदगी, कोई काम नहीं कर सकते दुनिया में। हम लोग जो वेले हैं ना, पाकिस्तानी कौम के बारे में मशहूर है, वो क्या होती है, वेली कौम है ना, तो वो है ही इसी वजह से। तो वेले बन के मत रहो भाई, अपने आप को कारामत बनाओ, कारामत ज़िंदगी गुजारो। अभी जो मेरे जो गुस्सा है ना पूरा निकला नहीं है, वो मैंने वाकया सुनाया नहीं, वो साहब समझ जाएंगे जिनकी बात हो रही है, कहीं जिस शहर में गया वहाँ का वाकया ये, तो वो समझ जाएंगे मेरी बात हो रही है, इसलिए मैं उसको बड़ी मुश्किल से ना ब्रेक लगा के रखा हुआ है कि ऐसा ना वो ज़्यादा बेकरामी हो जाएगी। खुलासा ये निकला, अल मुस्लिमु मन सलीम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, मुसलमान वो है जिसकी ज़बान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। जब भी कोई बंदा अकेला बैठा हुआ है ऐसे ही जाके ना बैठ जाओ उसके साथ, और गपशप लगाना ना शुरू कर दो, वो किसी काम में मशगूल है भाई, वो आपकी तरफ तवज्जो करेगा, फिर बीसियों काम उसके रह जाएंगे। समझते होगे नहीं समझते। हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहिमहुल्लाह ने फरमाया कि जब भी तुम्हारे घर कोई मेहमान आए ना, सबसे पहले उसको वॉशरूम का पता बताओ। सबसे पहले क्या बताओ उसको, वॉशरूम। वजह उसकी ये कि बाज़ दफ़ा मेहमान को कज़ाए हाजत का तकाजा होता है, वो मेज़बान से शर्म की वजह से कह नहीं रहा होता, कि मेज़बान बोलेगा कि आते ही बैतुलखला है भाई ये होता है बाज़ लोगों में। सबसे पहले उसको क्या बताओ भाई, ये क्या है, ये वॉशरूम है। तो इन हकीकी राहत का ख्याल करना चाहिए कि सामने वाले को हकीकत में खुशी और राहत किस में है। ये खुलासा है पूरी बहस का। हमारे शेख हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह ताला अपने घर वालों की, अपनी जौजा की राहत का ऐसा ख्याल करते थे, इतना ख्याल। हजरत फरमाते हैं जब घर में खाना पकता था ना, मैं खुद जाके नहीं निकालता, क्योंकि ख्वातीन को पता होता है भाई इतना गोश्त है, इतने आलू हैं, इतने अफराद हैं, तो इस हिसाब से हमने तकसीम करके देना है। आप गए डोंगे में सारी बोटियां उठा के ले आए,
اس کے بعد شوربہ شوربہ تیر رہا ہے. آپ اندازہ لگاؤ خاندانی پن ہے یا نہیں ہے کہ بھائی جب جس بیگم نے کھانا بنایا ہے ڈسٹریبیوٹ کرنا کس کی ٹینشن ہے, یہ اس کی ذمہ داری, اس نے اپنے حساب سے بنایا ہے. ہمیں یاد ہے ایک دفعہ ہمارے مدرسے میں کھانا پکا, مرغی تھی نا, ایک طالب علم نے ڈونگا بھر کے نا یوں ساری مرغیاں لا کے اپنی پلیٹ میں, دوسرے میں ہمیں تیمم کے لیے شوربہ وضو کے لیے. ہم دیکھ رہے ہیں یار یہ کیا ہے, خیر منہ نیچے کر کے کھا رہے ہیں ہم. دوسرے طالب علم کو غصہ آ گیا, اس نے بولا بھائی ساری بوٹیاں تو پھوڑ دیا ہے تو نے, تو اس نے کہا تو بھی نکال لے, ہم نے منع تھوڑی کیا ہے, اب نکالیں کیسے, نکال تو تم نے لیے, جو اس میں اوریجنل گولڈن پیس تھے وہ تو سارے تو کھا گیا. دو دفعہ ایسا ہوا نا تو یہ پھٹا گیا ہمارے استاذ کے پاس. ہم تو منہ نیچے کر کے کھا رہے تھے کہ یار چھوڑو یار اس کو کھانے دو بوٹیاں, لیکن دوسرے طالب علم نے جھگڑا کیا تو پھٹا جب ہمارے استاذ کے پاس گیا انہوں نے کہا اب صرف شوربہ اور آلو پکے گا, مرغی پکے گی نہیں. انہوں نے کہا یہ تم کیا حرکت کر رہے ہو یار, مرغی پہ لڑ رہے ہو, تمہیں شرم نہیں آتی, عالم بن رہے ہو ہے بھائی, مدرسے میں پڑھ رہے ہو, قرآن و حدیث پڑھ رہے ہو, اور لڑائی کس پہ ہو رہی ہے, بوٹیوں پہ ہو رہی ہے. انہوں نے کہا مرغی بنے گی نہیں. تو کئی دن تک ہم نے آلو شوربہ کھایا اس جھگڑے کی وجہ سے. تو بے کرامی کس نے کی ہے, سالن نکالتے ہوئے نہیں دیکھ رہے بھائی, آپ اتنا نکالو. آپ نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہوگا اجتماعی طور پہ جب کھانا کھاتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یہودی ہمارے پیغمبر پہ طنز کرتے تھے, کہتے تھے کیا تمہارے پیغمبر تمہیں استنجا بھی سکھاتے ہیں کیا؟ انہوں نے کہا ہاں ہمارے پیغمبر نے ہمیں استنجا بھی سکھایا ہے. میرا میڈیکل کالج میں بیان ہوا نا, نیچے کسی نے کمنٹس لکھے ہوئے تھے, ابے اس مولوی کا کیا کام یہاں پہ, اس کو کیا استنجا سکھانے کے لیے بلایا ہے یہاں پہ؟ تو کسی نے مجھے بتایا, میں نے کہا یہ اس سے کہو کہ واقعی یہ استنجا بھی مولویوں نے سکھایا ہے. یقین نہ آئے نا, جس قوم میں مولوی نہیں ہے اس قوم میں استنجا نہیں ہے. انگریزوں کے پاس جا کے دیکھو, چھ چھ مہینے قضاء حاجت کے بعد پانی کے استعمال کی توفیق نہیں ملتی. نہیں آئی میرا خیال ہے بات, جس شکر کرو تمہاری سوسائٹی میں مولوی ہیں اس لیے تم نہا دھو لیتے ہو. ہاں استنجا استنجا پانی سے کر لیتے ہو. اگر یہ نہ ہوتا نا, ٹیشو پیپر پہ جنگیں ہوتی, عالمی جنگ, تیسری جنگ عظیم ٹیشو پہ ہوتی. اور ہمارے ہاں یہ بحث ہو رہی ہوتی آٹا مہنگا چینی مہنگی, نہیں ٹیشو مہنگا ہو گیا ہے اس پہ لوگ لڑ رہے ہوتے. کووڈ جب پھیلا ہے نا باہر ملکوں میں تو ان کی ٹیشو پیپر پہ جنگیں ہوئی ہیں, کیونکہ قضاء حاجت کے لیے ٹیشو کے علاوہ ان کے پاس کوئی چیز تھی نہیں. تو ہمارے ایک مسلمان دوست مسلم ہیں, وہ کہنے لگے یار مجھے ہنسی آتی تھی تو اب سے پانی کا استعمال کر لو نا. کہہ رہے نہیں پانی نہیں بھائی, پتہ نہیں کسی بزرگ نے وصیت کی ہے کہ پانی استعمال کیا تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, ٹیشو پہ لڑ رہے ہیں. شکر کرو مولوی تمہاری سوسائٹی میں ہے جو تمہیں غسل کے حکام, وضو کے حکام, غسل جنابت اور استنجا کے حکام بچپن سے ہی سکھا دیتا ہے تمہیں. تو میڈیکل کالج میں ہم استنجا سکھانے نہیں گئے تھے, لیکن اگر مولویوں کو آپ نے بالکل ہی سوسائٹی میں پرے کر دیا نا تو استنجا سکھانے والا بھی تمہیں کوئی نہیں ملے گا. سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا ہے؟ تو المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدہ. نبی نے, میں یہ واقعہ کس پہ سنا رہا تھا, بے گرامی کے اوپر تو سنا رہا تھا یار, آپ بھی میری طرح ہی ہو گئے ہو. تو ہاں اس پہ میں بتا رہا تھا, پتہ نہیں کیا بات واقعہ چل رہا تھا. خیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان وہ ہے جس کی زبان, اور ہاں نبی نے فرمایا, نبی نے ہمیں یہ چیزیں بھی سکھائی ہیں کھانے کے آداب. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس, جب کھجور ایک تھال میں کھاؤ نا تو صحیح حدیث ہے آپ نے فرمایا ایک وقت میں دو کھجوریں نہ اٹھاؤ. کتنی بظاہر کتنی چھوٹی سی بات ہے, کھجور تو بہت تھا عرب میں. ہوتا بعض دفعہ یہ ہے کہ کسی کو بھوک لگی ہوئی ہوتی ہے, تھوڑی سی کھجوریں ہیں, آپ دو دو اٹھا کے کھا رہے ہو, وہ شرمیلا ہوتا ہے, وہ یہ بے شرمی کا کام نہیں کرتا کہ وہ ایک وقت میں دو اٹھائے اور منہ سے بول بھی نہیں پاتا. آپ زیادہ کھا جاؤ گے وہ کم کھا جائے گا. تو ہمارے نبی نے حکم دیا کہ جب ایک برتن میں کھجوریں کھا رہے ہیں تو دو ایک ساتھ اٹھانے کی کوئی کوشش نہ کرے. یہ چھوٹے چھوٹے آداب ہوتے ہیں, لیکن جب انسان بڑا ہوتا ہے نا تو پھر بڑے بڑے کروڑوں روپے میں بھی وہ کرپشن نہیں کرتا. بچپن میں بچہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بہن بھائیوں کی غصب کرتا ہے, اس کے بعد جب بڑا ہوتا ہے تو کروڑوں روپے کی وراثتیں غصب کرتا ہے وہ. آپ ابھی لائن توڑ کے آگے گھس رہے ہو, یہ چھوٹا قانون توڑا, کل آپ کے ہاتھ میں گورنمنٹ آ گئی نا تو آپ پھر
بڑے بڑے قوانین کو توڑو گے آپ, پھر آپ بہت کچھ کرو گے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ کے شر سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں. یہاں ایک بہت امپورٹنٹ جملہ ہے, وہ سن لیں. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ یہ فرمایا کرتے تھے اس حدیث کی تشریح میں, کہ فرماتے تھے کہ بہت سے لوگ جب کسی کو تکلیف پہنچاتے ہیں, ان سے پوچھا جائے یار آپ کی وجہ سے ہمیں یہ تکلیف ہوئی ہے, تو وہ کہتے ہیں ہماری نیت تکلیف دینے کی نہیں تھی, غلطی سے ہوا ہے. کیسے ہوا ہے بولو؟ غلطی سے, ہماری نیت یہ نہیں تھی. اس کو کہتے ہیں عدم قصد ایزا. ایزا کا معنی تکلیف دینا, قصد کا معنی ارادہ کرنا, عدم کا معنی نہیں. یعنی عدم قصد ایزا, تکلیف دینے کا قصد نہیں تھا ہمارا, تکلیف دینے کا ارادہ ہمارا نہیں تھا. کہا گناہ سے بچنے کے لیے اتنا کافی نہیں ہے کہ آپ یہ بولیں کہ میرا ارادہ نہیں تھا, یہ بغیر ارادے کے تکلیف پہنچی ہے. فرمایا پھر بھی گناہ ملے گا, بلکہ یہ ضروری ہے قصد عدم ایزا, ایزا نہ پہنچانے کا ارادہ کریں آپ. جب کوئی کام کریں نا تو پہلے سوچیں کہ ایسا تو نہیں ہے میرے اس کام سے کسی کو تکلیف ہوگی. مثال کے طور پر آپ گاڑی ریورس کر رہے ہیں, آپ کا ارادہ نہیں ہے پیچھے جو کھڑا ہوا ہے اس کو پیل دوں میں. آپ گاڑی ریورس کر رہے ہیں, پیچھے بندہ آ گیا, لڑک گیا وہ, آپ اٹھ کے سوری کر رہے ہیں, ابے یار میرا قطن تمہیں مارنے کا ارادہ نہیں, تو میں تو ریورس کر رہا تھا تو وہ اتفاق سے تم آ گئے نیچے. تو واقعی آپ کا ارادہ تکلیف پہنچانے کا نہیں تھا, لیکن جب گاڑی آپ نے ریورس کی تو آپ کا باقاعدہ تکلیف نہ پہنچانے کا ارادہ ہونا چاہیے تھا. آپ پہلے ارادہ کرتے کہ میں ارادہ کرتا ہوں کہ میرے اس عمل سے کسی کو تکلیف تو نہیں ہو رہی. تو جب آپ یہ ارادہ کرو گے تو اٹھ کے پیچھے دیکھو گے, چاروں طرف جائزہ لو گے, کیونکہ بندہ تو نہیں کھڑا ہوا. 100 دفعہ جائزہ لو گے, اس کے بعد آپ گاڑی ریورس کرو گے, اب کسی کو تکلیف نہیں ہوگی. یہاں گیٹ تھا نا, بعض دفعہ ایک بندہ موٹر سائیکل لے کے نکل رہا ہوتا تھا, ادھر سے دوسری گاڑی آ رہی ہے بھیڑتا ہوا, چل گاڑی والے نے مار دیا, اس نے مار دیا. بھائی جب آپ کو پتا ہے ادھر بھی روڈ ہے تو آپ گاڑی اسپیڈ میں لیتے ہوئے نکل کیوں رہے ہو؟ آپ پہلے رک جاؤ, دائیں بائیں دیکھو کہ کوئی بندہ تو نہیں آ رہا. تو پوری قوم کا یہ بڑا المیہ ہے. وراثت میں دیکھو کیا ہوتا ہے, ابا کا انتقال ہو گیا, لوگ وراثت نہیں دے رہے ہوتے کہ بہنیں ابھی مانگ نہیں رہی ہیں, بھائی ابھی مانگ نہیں رہے ہیں, جب مانگیں گے تو ہم دیں گے. آپ گنہگار ہو رہے ہو, اگرچہ آپ کا ان کو تکلیف پہنچانے کا ارادہ نہیں ہے, لیکن عین ممکن ہے اگلے کے دل میں خیالات آ رہے ہوں کہ یار یہ بڑا بھائی وراثت کیوں غصب کر کے بیٹھا ہوا ہے. یہ خیال آ سکتا ہے کہ نہیں آ سکتا؟ یار دیتا کیوں نہیں ہے بھائی؟ پھر لوگ کہتے ہیں بھائی ہمیں دو, دی کیوں نہیں اتنے سال سے, تو وہ کہتے ہیں آپ نے مانگی. وہ شرم کی وجہ سے نہیں مانگ رہا, وہ منہ سے بول نہیں پا رہا ہے, اس کے دل میں وسوسے آ رہے ہیں کہ یار یہ پتہ نہیں وراثت میں کیا ہو رہا ہے. ذمہ داری یہ تھی کہ جیسے ہی باپ کی ڈیتھ ہو, بڑے بھائی کی ذمہ داری ہے وہ سب کو بلائے بٹھائے, بولے یہ تمہارا حصہ ہے, تمہارے باپ کو بھی لینا پڑے گا یہ, پھر آپ کے خاندانی ہونے کی دلیل ہوگی یہ. نہیں آئی میرا خیال ہے بات, پھر یہ دلیل ہوگی کہ آپ واقعی کیا ہو, خاندانی آدمی ہو. آپ چاہتے ہو کہ آپ کے عمل سے کسی کو تکلیف نہ ہو, باقاعدہ ارادہ کیا ہے آپ نے کہ تکلیف نہ ہو. میں ایک اکثر واقعہ بتاتا ہوں, میں جب یہاں آیا نا تو میں نے گھر کے کارپٹ دھلوانے تھے, ادھر ایک ڈرائی کلینر تھے, میں ان کے گھر گیا, میں نے کہا بھائی مجھے کارپٹ دھلوانے ہیں, کوئی مزدور بھیج دیں جو کارپٹ اٹھا لیں, اٹھا کے ڈرائی کلینر کے اپنی دکان میں لے جائیں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, صبح 9 بجے مزدور آ جائیں گے. میں نے کہا ٹھیک ہے جی. میں گھر آیا تو ہمارا ارادہ بدل گیا, یا کوئی دوسرا بندہ مل گیا ہوگا ہمیں. جیسے ہی ارادہ بدلا میں فوراً اس کے گھر گیا, میں نے بیل بجائی, وہ صاحب اوپر سے آئے, کون؟ میں نے کہا بھائی ہمارا ارادہ بدل گیا ہے, آپ مزدور نہ منگوائیں. وہ اتنا خوش ہوا, اس نے کہا یار آپ پہلے آدمی ہو جس نے سودا کینسل کیا ہے اور پہلے مجھے مطلع کر دیا, ورنہ ہوتا یہ ہے کہ مزدور صبح آ جاتے ہیں, بیل بجا رہے ہوتے ہیں, دروازہ نہیں کھولتے, اور پھر زیادہ بیل بجاتے ہیں تو کہتے ہیں بھائی ہم نے نہیں دھلوانے, وہ چلے جاتے ہیں بےچارے. تو یہ گناہ ہوگا کہ نہیں ہوگا آپ کو؟ اور اس میں نماز بھی ہے, داڑھی بھی ہے, اور صبح شام ذکر اللہ بھی چل رہا ہے. آپ خود اپنے اوپر رکھ کے سوچو
किसी ने आपको कोई काम लगाया, आप गए टाइम खर्च करके, अपना दूसरे सौदे कैंसिल कर दिया आपने, दूसरी जगह जो आपकी डीलिंग थी वो कैंसिल कर दिया आपने, वहां गए, अब आप क्या कर रहे हैं? वो आपको कह रहा है हमें अब जरूरत नहीं है, आपको गुस्सा आएगा कि नहीं आएगा? भाई कौन सी इंसानियत है यार, जरूरत नहीं थी, रात कॉल करके बता देते आप हमें। और फिर अगर मजदूरों के साथ आपने ऐसा किया, बाज दफा ये होता है इमरजेंसी में ऐसा होता है कि मजदूर आपने बुलाए, अगले दिन जब आए तो आपका इरादा बदल गया, तो फिर आप उसकी तलाफी करो कि यार हमने आपको बुलाया था, इरादा बदल गया, लेकिन आपको जो तकलीफ हुई है, सॉरी नहीं करना। ये सॉरी का लफ्ज अपनी डिक्शनरी से निकाल दो, ये दुनिया में सबसे फजूल लफ्ज है। उसको पैसे पकड़ाओ, ये पैसे हैं भाई, मुझसे गलती हुई है, कुछ पैसे उनको बोलो ना दे दो। रोकड़ा खर्च करते हुए जान निकलती है, मसला सारा ही है। उसको 150 रुपए पकड़ा दो, यार मेरी वजह से तुम्हें तकलीफ हुई है, यार ये पैसे ले लो। वो खुश हो जाएगा कि चलो यार थोड़ी सी मेरी क्या कर दी इसने, तलाफी कर दी। सॉरियों पे काम चल रहा है तो भाई उसको, थोड़ा सा मजदूर आदमी है ना, उसकी तो दिहाड़ी का मसला है, 150 रुपए पकड़ा दो यार, गलती हो गई ये लो। रक्षे वालों के साथ क्या जुल्म होता है? आपने रक्षे वाले को बताया जी औरंगी टाउन में फला जगह जाना है, पूरी तय हो गया सब कुछ, कितने पैसे जी 1000 रुपए दूंगा, अच्छा जी बैठ जा। अब आप जा रहे हो, अब वो बेचारा अब वहां ट्रैफिक जाम है, गलियों में घूम रहा है, इधर घूम रहा है, उधर घूम रहा है, उसकी गैस खर्च हो रही है, उसका पेट्रोल खर्च हो रहा है, उसका टाइम खर्च हो रहा है, मजाल है आपकी जेब से पर मीटर घूमना शुरू होता है, मजाल है इस कमबख्त की जेब से 50 रुपए उसके लिए ज्यादा निकल जाए खुद ही, कि यार तूने आधा घंटा मेरे साथ ज्यादा लगाया है तो अब तेरा हक बनता है, बात 1000 की तय हुई थी, ये 1100 रुपए पकड़। उल्टा वो लड़ेगा कि भाई मुझे 1000 नहीं 1100, और ये कहेगा नहीं 1100 किस बात की, 1000 में बात हुई थी ना तुझसे, भाई बात 1000 में हुई थी, लेकिन ये तो तवक्को नहीं थी ना कि आधा पौना घंटा ऊपर लग जाएगा रश की वजह से या किसी भी वजह से। वो बेचारा मजदूर आदमी है, जो उसके जहन में था वो तो आधा घंटा था, पौना घंटा था, लग गए 1.5 घंटे। तो अब ये आपकी अखलाकी जिम्मेदारी है कि आप उसको 150 रुपए निकाल के ज्यादा दे दो, उसके मांगने से पहले दे दो कि ले भाई ये ले यार, बात 1000 में हुई थी, ये 1100 रुपए पकड़। दुआएं देके जाएगा आपको, वो बोलेगा किसी खानदानी कस्टमर से वास्ता पड़ा है, लेकिन रोखड़ा नहीं निकलना, रोखड़े पे मर जाएगा मुसलमान। इससे तहज्जुद पढ़वा लो, पढ़ लेगा ये, रोजा रखवा लो, रखेगा ये, दुरूशरी पढ़वा लो, पड़ेगा ये, रोखड़ा इसकी जेब से निकलेगा जब ये कमबख्त मरेगा, फिर इसकी जायदादें तकसीम होंगी, बंटवारे होंगे। उससे पहले किसी के बाप में ताकत नहीं है कि इसकी जेब से पैसे निकलवा ले। गुस्सा आ गया मुझे थोड़ा सा, काइंडली मैं माजरत चाहता हूं। क्यों दुनिया से मोहब्बत कर रहे हो यार? इस दौलत को तुमने कब्र में लेके जाना है, खर्च करो, कितना अच्छा लगेगा ना। रक्षे वाला अच्छा, उसको खुद लगेगा कि यार कस्टमर कितना प्यारा मिला मुझे, बनते 1000 थे, दे कितने रहे, 1200 दे रहा है, 1100 दे रहा है। वो भी कहेगा यार बड़ा खानदानी आदमी मिल गया, कितना मजा आएगा। 100 रुपए में अगला आपको अच्छा समझना शुरू कर दे, इससे बड़ी नेमत क्या है भाई। क्या ख्याल है, कोई आपको अच्छा इंसान समझना शुरू कर दे, और इसके लिए तो लोग क्या क्या पापड़ बेलते हैं, क्या कुछ करते हैं। तो अगर सिर्फ आपके 100 रुपए खर्च करने से वो समझना शुरू हो जाए कि ये बंदा क्या है, नाइस पर्सन है, तो मैं कहता हूं 200 रुपए दे दो, ताकि वो बहुत अच्छा समझे आप। तो रोखड़े निकाला करो, रोखड़े समझ रहे हो, खाली सॉरियों पे ना टरखाया करो। रोखड़े पता है भिखारियों को निकाल के देते हैं जो किसी काम के नहीं होते। अब आजकल एक नया मसला खड़ा हो गया भीख मांगने का। आप कहीं भी, हम तो लॉन्ग रूट पे जाते हैं, गाड़ी पार्किंग पे खड़ी करते हैं, गाड़ी पार्किंग पे खड़ी हुई है, जैसे ही आओ वो वाइपर ना उसका उठा हुआ होगा। अब ये कौन उठा के गया है, अभी तो मैं अच्छा वाला वाइपर था। ये सिग्नल होता है कि साहब पैसे दे दो, ये सिग्नल होता है कि मैंने आपके गाड़ी का शीशा क्या किया है, साफ किया है, हमने निकाल के दे दिए। भाई माशाल्लाह गाड़ी का वैसे तो साफ ही था, लेकिन इसने भी साफ कर दिया 20 रुपए। आगे गए हैं, नमाज का टाइम हुआ, गाड़ी रोकी हमने, नमाज पढ़ के आए हैं, फिर उठे हुए वाइपर। मैंने कहा शीशे तो अभी साफ हुए थे यार, अब गैर अखलाकी सी हरकत लगती है यार, एक आदमी आपकी गाड़ी का शीशा साफ कर रहा है। मैंने कहा हाँ भाई 20-25 रुपए 30 रुपए ये ले भाई। शुरू में तो मैं ज्यादा देता था कि यार बेचारा गरीब आदमी 100 रुपए पकड़ा दो, 500 रुपए पकड़ा दो, बनते 10 रुपए 1000 पकड़ा दो।
उसके बाद मुझे अंदाजा हुआ भाई ये भीख मांगने का बेहतरीन तरीका, काम वो करो जिसकी लोगों को जरूरत है उस पे पैसे मांगो। फिर हम थोड़ा आगे गए हैं, फिर मैं आया हूं वाइपर, पूरे रास्ते ना अभी मैं पिछले हफ्ते जब इस्लामाबाद से आया, अभी कल मैं लाहौर से इस्लामाबाद गया था बाय रोड, तो वहां भी यही। फिर मैंने कहा भाई ये तो एक भीख मांगने का एक जदीद तरीका ईजाद हुआ है कि कोई काम है नहीं, आपने उसको काम बना के भिखारी का धब्बा भी नहीं है आपके ऊपर और आप पैसे भी कमाओगे। मैंने कहा इन लोगों को नहीं देने चाहिए, मेरी राय है, गलत भी हो सकती है, मैंने कहा इनको नहीं देने चाहिए, इससे नुकसान ये हो रहा है कि ये भिखारी बनेंगे, ये भिखारी बनी तो है ना, कोई जरूरत है नहीं। अब देखो मिसाल के तौर पर किसी चीज की जरूरत नहीं है और आप वो काम करना शुरू कर दो ताकि लोग समझें कि मैं मजदूर हूं, तो इससे तो अपाहजपन बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। एक ऐसी चीज में लोग लगना शुरू हो जाएंगे जिसकी सोसाइटी को नीड नहीं है। अल्लाह ताला ने जो किसी को गरीब रखा, किसी को मालदार रखा, क्यों रखा है? ताकि गरीब आदमी कोई काम करे जिसके बदले में मालदार उसको पैसा दे, तो दोनों की जरूरतें पूरी हों। तभी तो भिखारीपन को पसंद नहीं किया गया। भीख वो मांगे जो वाकई जिसको जरूरत हो, खाने पीने का मोहताज हो गया है वो। वरना तो असल इस्लाम किसको प्रमोट करता है? भिखारीपन को नहीं करता। इस्लाम प्रमोट करता है मेहनत करके कमाना सीखो। हमारे नबी की खिदमत में एक भिखारी एक शख्स आया ना भीख मांगने के लिए, आपने कहा कि कुल्हाड़ा लेकर आओ, जो मशहूर हदीस है, और घर में बर्तन ला के बेच के उनको कहा जाओ जंगलों से जंगल में लकड़ियां काट के बेचो, तो कोई काम बताया उनको। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? मन सलिमल मुस्लिमूना मिन लिसानिही व यदिही, जिसकी जबान से दूसरे महफूज रहे, जबान के शर से भी और हाथ के शर से भी। तो मैं उस पर बता रहा था कि आदम कसद ईजा काफी नहीं है कि आप ये कहें कि मेरा तकलीफ पहुंचाने का इरादा नहीं था। यह जरूरी है कि तकलीफ ना पहुंचाने का बाकायदा इरादा हो आपका। और किसी अमल से तकलीफ हो गई, अगर वो गरीब तबका है, अपने दोस्त हैं, अपने जैसा मालदार है, फिर सॉरी ठीक है। अगर गरीब आदमी है तो सॉरी नहीं, फिर सॉरी पे उसको बोलो मत टरखाओ, फिर पैसे दो उसको। गरीब आदमी जो है ना, अगर उसके साथ जुल्म ज्यादती कर लिया आपने, तो फिर खाली सॉरी नहीं चलेगा, फिर उसको पैसे दो आप।